अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फज़्ल व करम से आज इस इजी कुरानिक ग्रामर सीरीज के तहत हमारा 8वां लेक्चर है। इस लेक्चर में आज हम जानेंगे कि मुरक्कबी इजाफी किसको कहते हैं और इसके कवाइद क्या है। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले लेक्चर में हमने इसको जाना कि अरबी में वाहिद यानी सिंगल वर्ड को हम मुफरद कहते हैं। जैसे किताबुन, कलमुन, इंसानुन, मक्कतु, जितने भी ये अल्फाज है इनको हम अरबी ग्रामर में मुफरद कहते हैं। मुफरद मीन्स सिंगुलर वर्ड, एक वर्ड। और जब हमारे पास ये मुफरद यानी ये सिंगल वर्ड आपस में मिलते हैं तो ये बनाते हैं मुरक्कब। मुरक्कब मतलब कंपाउंड। और इस मुरक्कब के एक्चुअली दो अकसाम है। या तो मुरक्कब सिंगुलर वर्ड्स यानी मुफरद से मिलकर एक मुकम्मल माने देगा, उस सूरत में उसको हम कहते हैं मुरक्कबी ताम, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है। यानी मुकम्मल वर्ड जब आपस में मिलते हैं बहुत सारे वर्ड्स और वो मुकम्मल बन जाता है और एक माने देता है, ऐसे मुरक्कब को हम कहते हैं मुरक्कबी ताम। और सिंपली इसको हम जुमला भी कह सकते हैं। जबकि दूसरी सूरत में अल्फाज यानी मुफरद एक साथ एक दूसरे के साथ मिलते हैं मगर वो एक एग्जैक्ट या मुकम्मल मानी नहीं देते, ऐसे मुरक्कबात को हम कहते हैं मुरक्कबी नाकिस। यानी हमारे पास दो मुरक्कब है, यानी दो अल्फाज का कलेक्शन है। एक ऐसे अल्फाज जो मुफरदात है ऐसे मिल जाते हैं कि हमारे पास एक मुकम्मल माने वाला जुमला बनता है, ऐसे मुरक्कबात को हम कहते हैं मुरक्कबी ताम। जबकि दूसरे किस्म के मुरक्कब जिसमें अल्फाज तो मिल जाते हैं, हमें कुछ माने भी मिलता है मगर मुकम्मल माने नहीं होता, ऐसे मुरक्कबात को हम कहते हैं मुरक्कबी नाकिस। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि अरबी ग्रामर में मुरक्कबी नाकिस की 4 किस्में हैं। सबसे पहले मुरक्कबी तौसीफी, जिसको हमने पढ़ा, जिसमें हमने ये जाना कि एक मौसूफ होता है, दूसरा उसकी सिफत होती है। ठीक है, मिसाल के तौर पर हम कहते हैं खूबसूरत लड़का। ठीक है, फिर हम बताते हैं खूबसूरत लड़के का जो तर्जुमा है वो है अल वलदु अल जमील। ठीक है, अल वलदु अल जमील, मसलन खूबसूरत लड़का। यानी पहला जो इसमें वलद हमने इस्तेमाल किया इसको हम कहेंगे मौसूफ, और जबकि उसकी सिफत जो है वो है खूबसूरत यानी जमील, जिसको हम कहते हैं मौसूफ इलैह। ठीक है, तो ऐसे मुरक्कब को जिसमें हम एक इस्म दूसरे इस्म की अच्छाई, बुराई, तारीफें, नुकसानात बयान करता है, ऐसे मुरक्कब को हम अरबी ग्रामर में मुरक्कबी तौसीफी कहते हैं, जिसमें एक मौसूफ होता है और उस मौसूफ की सिफत बयान की जाती है। यानी एक इस्म दूसरे इस्म की सिफत, उसकी अच्छाई, उसकी बुराई, उसका नुक्स, उसकी बेहतरी, उसके औसाफ बताता है। तो ऐसे मुरक्कब को हमने जाना मुरक्कबी तौसीफी। मुकम्मल तफसील के लिए आप हमारा लेक्चर नंबर 7 उसको पढ़ लीजिए, आपको पूरी तफसील उसमें आ जाएगी। आज का जो टॉपिक है वो है मुरक्कबी इजाफी, यानी दूसरा मुरक्कब जिसको हमने नाम दिया है मुरक्कबी इजाफी। ये मुरक्कबी इजाफी क्या है, आज हम यही लेक्चर पढ़ेंगे। सबसे पहले मुरक्कबी इजाफी को इंग्लिश में हम रिलेटिव कंपाउंड कहते हैं। यानी मुरक्कबी इजाफी ऐसा मुरक्कब है, ऐसे अल्फाज का मजमुआ है जिसमें एक सिफत की इजाफत का मतलब होता है ताल्लुक या निस्बत, या इंग्लिश में कहेंगे रिलेशनशिप। एक इस्म की रिलेशनशिप दूसरे इस्म के साथ की जाए, ऐसे मुरक्कब को हम कहते हैं मुरक्कबी इजाफी। इजाफा यानी रिलेशनशिप, निस्बत, ताल्लुक।
रिलेशनशिप। ओके, अगर एक इसम की निस्बत दूसरे इसम के साथ जाहिर की जाए, इस किस्म के मुरक्कब को हम मुरक्कब इजाफी या इंग्लिश में रिलेटिव कंपाउंड कहते हैं। मिसाल के तौर पर यहां पर आपके सामने एक मिसाल है, किताबुल्लाह, तर्जुमा अल्लाह की किताब। अब हमने ये क्या किया कि यहां पर हमने किताब की जो निस्बत है उसको अल्लाह तबारक व तआला के साथ कर। इसी तरह है रसूलुल्लाह, अल्लाह का रसूल, हमने रसूल की जो निस्बत है वो अल्लाह के साथ कर। इस तरह के मुरक्कबात को जिसमें एक इसम दूसरे इसम के साथ मिलने के बाद वो उसकी निस्बत या उसकी रिलेशनशिप को जाहिर करे, ऐसे मुरक्कब को हम कहते हैं मुरक्कब इजाफी या रिलेटिव कंपाउंड। अब देखें, जब हम मुरक्कब इजाफी की बात करते हैं, उर्दू में जब हम किसी की निस्बत जाहिर करते हैं हम बताते हैं के, की। जैसे यहां पर आपके सामने मिसाल है, अल्लाह की किताब, अल्लाह का रसूल। तो के, की इस्तेमाल किए जाते हैं जिसमें हम ये समझते हैं कि एक इसम को दूसरे इसम के साथ उसकी निस्बत दी जाती है। तो उर्दू में इस मुरक्कब को या मुरक्कब इजाफी को बनाने के लिए हमारे पास जो हेल्पिंग वर्ड्स है वो है के, की। ठीक है, अरबी में ये के, की जो है यह है नहीं, इसके लिए कोई भी लफ्ज नहीं, बल्कि मुरक्कब इजाफी के रूल्स को जब हम फॉलो करते हैं तो ये के और की का तर्जुमा खुद ब खुद निकलता है। ठीक है, तो इस चीज को हमें याद रखना पड़ेगा, उन रूल्स को हमें याद रखना पड़ेगा, उन जवाबित को हमें याद रखना पड़ेगा। अगर वो हमें याद रह गए तो हमें के, की जो उर्दू में हम लिखते हैं, अरबी में उनको ना अल्फाज कोई है ना उसकी जरूरत है। अब मुरक्कब इजाफी में जैसे हमने जाना था, मुरक्कब तौसीफी में हमारे पास मौसूफ और सिफत है, इसी तरह मुरक्कब इजाफी में हमारे पास एक है मुजाफ। मुजाफ कहते हैं जिस इस्म की निस्बत की जाए उसको हम मुजाफ कहते हैं। मिसाल के तौर पर यहां पर हमारे पास है किताबुल्लाही, किताबुल्लाही में जो जिसकी निस्बत की जाती है उसको कहते हैं ये यहाँ पर किताब है। इसी तरह रसूलुल्लाही में जो जिसकी निस्बत जाहिर की जाती है, यहाँ पर इस मुरक्कबी इजाफी में रसूल है। तो किताबुल्लाही में किताब और रसूलुल्लाही में रसूल, ये है वो अस्मा जिनकी निस्बत की जाए। ठीक है, जिनकी निस्बत की जाती है उन अस्मा को हम कहते हैं मुजाफ। याद रखना चाहिए, मुरक्कबी इजाफी में हमारे पास अमूमन दो अस्मा है। ठीक है, यानी दो अल्फाज होते हैं। एक लफ्ज ऐसा है या एक मुफरद ऐसा है जिसकी निस्बत की जाए, तो जिसकी निस्बत की जाती है उसको हम कहते हैं मुजाफ। ठीक है, और जिसकी तरफ निस्बत की जाती है उसको कहते हैं मुजाफ इलैह। मिसाल के तौर पर किताबुल्लाही में किताब की निस्बत की जाती है, हम बताते हैं अल्लाह की किताब, तो किस चीज की निस्बत की जाती है? किताब की निस्बत की जाती है। किसकी तरफ निस्बत की जाती है? यहां पर इस जुमले में अल्लाह की तरफ निस्बत की जाती है। तो किताब बन गया हमारे पास मुजाफ, और जो अल्लाह यहां पर है लिखा हुआ जिसको फिर बाद में अल्लाह ही बन गया है, इसको हम कहेंगे ये इसका मुजाफ इलैह। तो सिंपल में आप याद रखेंगे कि मुरक्कब इजाफी में यानी ऐसा मुरक्कब जिसमें एक इसम की इजाफत, निस्बत, ताल्लुक, रिलेशन दूसरे इसम के साथ किया जाता है उसको हम कहते हैं मुरक्कब इजाफी। इस मुरक्कब इजाफी में दो अज्जा है, दो जुज है। पहला जो पार्ट है जिसको हम कहते हैं मुजाफ। मुजाफ का मतलब है वो इसम जिसकी निस्बत की जाए, और दूसरा जो पार्ट है वो है मुजाफ इलैह, जिसकी तरह उसको निस्बत की जाए, जिसकी तरह उसको रिलेशन दी जाए। अब हमारे पास एक जुमला है किताबुल्लाही। किताबुल्लाही में किताब की हम निस्बत देते हैं तो किताब यहाँ पर मुजाफ है, और जिसकी तरह उसको निस्बत दी जाती है, जिसकी तरह उसको रिलेशन किया जाता है, उसको ताल्लुक या नस्ब दी जाती है, वो है अल्लाह। तो अल्लाह यहाँ पर है मुजाफ इलैह। ठीक है, तो मुरक्कब इजाफी हमारे पास उसमें दो हिस्से हैं, मुजाफ जिस इसम की निस्बत की जाए, मुजाफ इलैह जिस इसम की तरफ निस्बत की जाए। ठीक है, तो यहां पर हमारे पास इन चीजों को हमें याद रखना पड़ेगा।
अच्छा, जैसे मैंने आपके सामने अभी अर्ज किया कि उर्दू में जब हम इस किस्म के मरकब को लिखते हैं, जैसे अल्लाह की किताब, अल्लाह का रसूल, ठीक है, उर्दू में जब हम लिखते हैं तो उर्दू में हम सबसे पहले लिखते हैं मुजाफ इलैह को। मतलब उर्दू में हम सबसे पहले उसको लिखते हैं जिसकी तरफ निस्बत दी जाती है, बाद में हम मुजाफ को लिखते हैं। मिसाल के तौर पर उर्दू में हम जुमला लिखते हैं, हम कहते हैं अल्लाह की किताब। अल्लाह की किताब यानी हमने सबसे पहले मुजाफ इलैह को लाया, उसके बाद हमने मुजाफ को लाया उर्दू में। मगर अरबी में ये उल्टा हो जाता है। अरबी में क्या किया जाता है, हम मुजाफ को पहले लाते हैं, उसके बाद मुजाफ इलैह को लाते हैं। जैसे किताबुल्लाही में किताब मुजाफ है और अल्लाह ही मुजाफ इलैह। यानी उर्दू जो है, उर्दू के जुमले में या उर्दू के मुरक्कब में जो फॉलो होता है, अरबी उसका उलट कर देता है। उर्दू में जब हम कहते हैं अल्लाह की किताब, हमने पहले मुजाफ इलैह को लाया, उसके बाद मुजाफ को लाया। हालांकि अरबी में हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं किताबुल्लाह। हम पहले मुजाफ को लाते हैं, यानी जिस इस्म की निस्बत दी जाए उसको लाते हैं, जिसकी तरफ निस्बत दी जाती है उसको बाद में लाते हैं। तो ये एक हमारे पास इंपॉर्टेंट चीज याद रखना है, अरबी और उर्दू में मुरक्कबी इजाफी में क्या डिफरेंस है। इस चीज को हमें बहुत ही ज्यादा एम्फेसाइज करना है, क्योंकि तर्जुमा जब हम करते हैं अक्सर और बेशतर, क्योंकि हमें उर्दू और अरबी के मुरक्कबी इजाफी में रूल्स में तबद्दुल या फर्क पता नहीं होता, तो हम तर्जुमा कभी कभी उल्टा भी कर देते हैं। इसीलिए हमें पता होना चाहिए कि जब भी हम बात करते हैं मुरक्कबी इजाफी में अरबी में, हम सबसे पहले मुजाफ को इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद मुजाफ इलैह को, जबकि उर्दू में सबसे पहले मुजाफ इलैह को लाया जाता है, उसके बाद मुजाफ को। अब ये जो हमारे पास मुरक्कबी इजाफी है, इसके कवायद क्या है, इसके रूल्स क्या है, हम रूल्स को देखेंगे, उसके बाद एग्जाम्पल हमारे सामने आएंगी तो आपको बहुत आसान हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे पास मुरक्कबी इजाफी में दो जुज है, मुजाफ और मुजाफ इलैह। सबसे पहले हम उठाएंगे कि मुजाफ के क्या रूल्स है। मुजाफ के सिर्फ दो रूल है, बहुत आसान है। नंबर वन रूल कि मुजाफ के ऊपर कभी भी आप अलिफ और लाम दाखिल नहीं होते पाएंगे। यानी कभी भी आप मुजाफ, जब भी हम कहेंगे मुरक्कबी इजाफी, तो मुजाफ जो होगा उस पे अलिफ और लाम कभी भी आप नहीं देखेंगे, कभी भी नहीं देखेंगे, ये रूल है, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पर आप इस सूरत में कभी भी मुरक्कबी इजाफी नहीं देखेंगे, अल किताबुल्लाह, कभी भी, बिल्कुल गलत होगा। इसी तरह जो मुजाफ होता है उसको भी आखिर पर आप तनवीन नहीं देखेंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात और सबसे बुनियादी बात आपको याद रखना है। क्या बात है कि ना मुजाफ के पहले अलिफ और लाम होगा, ना मुजाफ के आखिर में तनवीन होगी, ये रूल है। हालांकि आम माने में हम समझते हैं या तो अलिफ लाम होगा या तनवीन होगी, मगर जब भी हम मुजाफ की बात करेंगे, जब भी हम देखेंगे मुरक्कबी इजाफी में मुजाफ का क्या है, तो मुजाफ के सिर्फ दो कायदे हैं। सबसे पहले कायदा ये कि मुजाफ पे ना अलिफ लाम होगा, दूसरा मुजाफ की जो तनवीन है वो हल्की होगी। हल्की होने का मतलब ये है कि दो पेश के बजाय एक पेश होगा, दो जबर के बजाय एक जबर होगा, दो जेर के बजाय एक जेर होगी। ये दो कायदे हमें मुजाफ के बारे में याद रखना है। इसी तरह आपने देखा होगा कि जब भी हम या तो कभी हमारे पास तनवीन होती है या कभी हमारे पास नून होता है। जैसे यहाँ पर आपने लिखा है, जब भी हम तस्निया का वजन जमा करते हैं उस वक्त हमारे पास तनवीन नहीं, हमारे पास आखिर में नून होता है। जैसे हम लिखते हैं मस्जिद के दो दरवाजे, उसका तर्जुमा होता है आम में बाबानिल मस्जिदी, ठीक है। मगर बाबानिल मस्जिदी हम लिखेंगे नहीं, क्योंकि हमें नून को हटा देना है। यानी जहां जहां हमारे पास आखिर में हरकत की वजह से एराब में फर्क आता है, उस वक्त हमें आखिर का नून हटा देना है। और ये अक्सर हमारे पास तस्निया में आता है। वाहिद और जमा में हमारे पास तनवीन होती है, जबकि तस्निया में हमारे पास, जब हम एराब कहते हैं तो हमारे पास नून जेर नी होता है, ठीक है। तो मुजाफ के कायदे में ये एक कायदा हो गया कि ना अलिफ लाम होगा, ना लास में तनवीन होगी,
اور اگر ہمارے پاس تثنیہ کا صیغہ ہوگا تو نون آخر میں کٹ جائے گا. جیسے مثال کے طور پر یہاں پر ایک لکھا ہے آپ کے سامنے مرکب بابانی المسجدی، اس کو لکھیں گے ہم باب المسجدی، بابل، کیونکہ نون جو ہے وہ کٹ جائے گا. اسی طرح بستی کے مسلمان کو ہم عام معنی میں لکھتے ہیں مسلمون القریتی، یہ مسلمون القریتی میں نون زبر نہ جو ہے یہ کٹ جائے گا، یہ لکھا جائے گا مسلم القریتی. تو یہ قاعدہ آپ کو یاد رکھنا پڑے گا مضاف کے لیے. تو مضاف کے لیے ہمارے پاس صرف دو قاعدے ہیں. سب سے پہلے قاعدہ ہمارے پاس مضاف کے لیے وہ یہ ہے کہ نہ الف لام ہوگا، مضاف کے اوپر الف لام نہیں لکھا ہوگا. اور دوسرا قاعدہ جو یہ ہے وہ یہ کہ تنوین ہلکی ہوگی، یعنی تنوین کے بجائے ایک پیش ایک زبر یا ایک زیر ہوگی. اور جہاں پر تنوین کے بجائے نون لکھا ہوتا ہے آخر میں، وہ تثنیہ کے صیغے میں یا جمع کے صیغے میں، تو اس وقت نون کو ہٹا دیتے ہیں. جیسے یہاں پر آپ کو میں نے مثال دی تھی بابانی، یہ تثنیہ کا صیغہ ہے، تو جب یہ مضاف ہوگا تو اس وقت یہ نون کٹ جائے گا. اسی طرح یہاں پر جمع کا صیغہ ہے مسلمون القریتی، تو اس میں مسلمون القریتی میں نون کٹ جائے گا، کیونکہ تثنیہ اور جمع میں آخر میں نون نہیں لکھا جاتا جب یہ مضاف ہوگا. ٹھیک ہے، یہ مضاف کے دو قاعدے ہو گئے. مضاف الیہ کا صرف ایک قاعدہ ہے، وہ یہ کہ مضاف الیہ ہمیشہ، مضاف الیہ یہاں پر اللہ ہی ہے، وہ ہمیشہ جری حالت میں ہوگا. اور آپ کو پتا ہے جری حالت میں جب لکھا جاتا ہے تو آخر میں زیر لکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے، آپ یہاں دیکھیے کتاب اللہ، اسی طرح رب العالمین، یہ جری حالت میں ہے، یہ بھی جری حالت میں، کیونکہ العالمون وہ رفیع حالت میں ہے اور العالمین یہ جری حالت میں. اسی طرح اللہ رفیع حالت میں ہے، مگر چونکہ یہ مضاف الیہ ہے تو یہ اللہ ہی میں تبدیل ہو گیا، یعنی یہ جری حالت میں آ گیا. تو اسی لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب ہم پڑھ رہے تھے ہمارے پاس جو امپورٹنٹ قاعدہ اعراب کا ہے، اس وقت میں نے بتایا تھا کہ اعرابی حالت ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا پڑے گا. رفع کب ہوتا ہے، نصب کب ہوتا ہے، جر کب ہوتا ہے. اب اس وقت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایکچولی جو اسم ہے وہ ہمیشہ رفیع حالت میں ہوتا ہے، مگر کسی صورت میں وہ رفع سے نکل کر یا تو نصب میں آئے گا یا جر میں آئے گا. تو یہاں پر آپ کو ایک کنڈیشن اس کی آ گئی کہ جب بھی آپ مرکبی اضافی دیکھیں گے تو اس کا جو مضاف الیہ ہے وہ ہمیشہ جری حالت میں ہوگا. تو یہ انڈیکیشن کرتا ہے کہ یہاں پر یہ مضاف الیہ ہے. تو یہاں پر جب بھی آپ ایسے کنڈیشن میں دیکھیں گے کہ اسم پہ نہ الف لام ہے اور آخر میں تنوین ہلکی ہے، تو یاد رکھیے گا وہ مضاف ہے. اس کے بعد دوسرا اسم اگر آپ جری حالت میں دیکھیں گے تو یاد رکھیے گا وہ جو اس وقت مرکب ہے وہ مرکبی اضافی ہے. تو اس طرح آپ مرکبی اضافی کو قرآن مجید میں پکڑ سکتے ہیں، پہچان سکتے ہیں. اردو میں کا کی ایسے جملوں سے پہچانتے ہیں، عربی میں مضاف اور مضاف الیہ کے رولز کو دیکھ کے آپ اچھی طرح سے پہچان لیں گے. ٹھیک ہے، تو جیسا کہ یہاں پر لکھا ہے کہ مضاف مرکبی اضافی کے اردو ترجمے میں عموماً اب کا کی کے آتا ہے، اور عربی میں یہ کا کی کے جو ہے یہ مضاف اور مضاف الیہ کے رولز کو فالو کر کے ڈائریکٹلی اس کا ترجمہ کا کے کی وغیرہ آتا ہے. جیسے کتاب اللہ، کتابوں میں نہ الف لام ہے، آخر میں تنوین بھی نہیں ہے، تنوین ہلکی ہے، تو یہ ہمارے پاس جناب محترم مضاف آ گیا. اور اس کے بعد اللہ کے بجائے یہ اللہ ہی ہے، یعنی یہ جری حالت میں ہے، تو یہ ہمارے پاس مضاف بن گیا، یہ مضاف الیہ بن گیا. تو کتاب اللہ کا جو ترجمہ ہے وہ آئے گا اللہ کی کتاب. مضاف کے رول فالو ہو گئے، مضاف الیہ کے رول فالو ہو گئے، ہمارے پاس جو مل کے ہمارے پاس مرکب بن کے آ گیا، اس مرکب کو ہم کہتے ہیں مرکبی اضافی. اب کچھ ہم رولز دیں گے، یعنی کچھ مثالیں دیں گے آپ کو مزید کلیئر کرنے کے لیے. دیکھیں مثال کے طور پر اب بہت ساری مثالیں آپ کے سامنے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے رولز بھی بتائے، ان رولز کے امپلیمنٹیشن کے لیے یہاں پر کچھ مثالیں. اب دیکھیں ہمارے پاس ایک اسم ہے کتابن. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا جب بھی ہم اسم کو لکھتے ہیں تو عموماً
اسم کو ہم رفی حالت میں لکھتے ہیں، کتابن یا رفی حالت میں. دوسرا اسم ہمارے پاس ہے اللہ، یہ بھی رفی حالت میں. ٹھیک ہے. اگر ہم کتابن اور اللہ کو ملائیں گے ایسی صورت میں کہ کتابن کو ہم مضاف بنائیں اور اللہ کو ہم مضاف الیہ بنائیں، تو کیسے بنائیں گے؟ سب سے پہلے الف لام نہیں لگائیں گے، بالکل نہیں لگایا. آخر میں ہم نے بن، دو پیش کو ہم نے ہلکا کر دیا ایک پیش میں، تو بن گیا مضاف. اور اللہ کو ہم نے تبدیل کر دیا اللہ ہی میں، جر میں لے آئے، تو مضاف کے دونوں رول فالو ہو گئے. مضاف الیہ کا ایک ہی رول ہے کہ یہ جر میں آتا ہے، وہ بھی فالو ہو گیا. ترجمہ پڑھیں گے کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. اسی طرح ہمارے پاس ہے رسول اور اللہ. اگر ہم اس کو بنائیں گے مرکبی اضافی تو رسول بن جائے گا رسول، ٹھیک ہے، نہ الف لام ہے، آخر میں تنوین بھی ہلکی ہے، اور اللہ بن جائے گا اللہ ہی. اس کو جری حالت میں لانا ہے کیونکہ مضاف الیہ ہمیشہ جری حالت میں ہوتا ہے. اسی طرح تیسری مثال ہے حزب اللہ. حزب یہ ایک اسم ہے، اللہ بھی اسم ہے. حزب اور اللہ دونوں یہاں پر رفیع حالت میں ہے، مرفوع ہے. اگر ہم اس کو بنائیں گے، ان دونوں کو ملائیں گے اور بنائیں گے ہم مرکبی اضافی، تو حزب جو ہے یہ بن جائے گا حزب، کیونکہ تنوین کو ہلکا کرنا ہے، الف لام ہے نہیں تو الف لام نہیں لگانا. اس کے بعد اللہ بن جائے گا اللہ، حزب اللہ، اللہ کی جماعت. اسی طرح ہے عذاب الآخرت. عذاب ایک اسم ہے، الآخرت دوسرا اسم ہے. اب دیکھیں، سب سے پہلے ہم مضاف کے رولز فالو کریں گے. عذاب بن جائے گا عذاب، ٹھیک ہے. اس کے بعد الآخرت بن جائے گا الآخرتی مضاف الیہ. ٹھیک ہے. جلال صاحب آپ اپنی مائک کھولیں ذرا. جی آپ یہ جو یومن اور القیامت ہے، آپ ذرا اس کو بتائیے ہم کیسے اس کو بنائیں گے مرکبی اضافی. یہ والی مثال یومن، جی یومن میں ہمیں کیا چینج کرنا ہے؟ صرف پیش آئے گا. جی ماشاءاللہ، کیونکہ ہم نے رول جو پڑھا ہے مرکبی اضافی کا جو مضاف ہے، ایک تو اس کو الف لام نہیں ہوگا، تو آپ دیکھ رہے ہیں الف لام ہے نہیں. دوسرا ہمیں کیا کرنا ہے؟ تنوین ہلکی کرنی. تنوین ہلکی کرنے کا مطلب ہے کہ دو پیش کو ہٹا کے صرف ایک پیش لانا ہے. تو ٹھیک ہے ماشاءاللہ، آپ نے دونوں قاعدے پورے کر دیے مضاف کے. اب مضاف الیہ میں کیا تبدیلی ہوگی؟ القیامت وہ القیامہ، القیامتی. متی ہو جاتا. ہاں، کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کیونکہ القیامت جو ہے یہ رفیع حالت میں، جبکہ ہم نے رول پڑھا ہے کہ مضاف الیہ جو ہے یہ ہمیشہ جری حالت میں آئے. ایک سوال تھا صاحب آپ سے. یوم القیامہ ابھی وداؤٹ اینی چینجز اگر ہم کریں گے تو اس میں معنی کی تبدیلی ہوتی ہے یا یہی سیم معنی رہتا ہے؟ نہیں، اس کا ترجمہ ڈفرنٹ ہوگا. بالکل اس کا ترجمہ یوم القیامت اگر آپ پڑھیں گے تو ترجمہ ڈفرنٹ ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. وجہ یہی کہا میں نے کہ مرکبی اضافی جو ہے، مرکبی اضافی اس میں کیا کرتے ہیں کہ ایک اسم دوسرے اسم کے ساتھ اس کی اضافت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور کیونکہ اس کو کیسے ہم بنائیں گے، یہ کس کو کیسے ہمیں پتا چلے گا کہ یہ یہاں پر مرکب اضافی ہے، یہ جملہ ہے، یہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ جب قرآن مجید پڑھیں گے آپ کے پاس جو جملہ آئے گا اس میں کبھی یہ مرکب اضافی استعمال ہوا ہوگا، کبھی یہ پورا جملہ بن گیا ہوگا، کبھی یہ کچھ اور چیز بن گیا ہوگا. آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ یہاں پر مرکب اضافی ہے اور اس کا ترجمہ کا کی کے ہوگا؟ اس کے لیے آپ کو دو رولز کو فالو کرنا ہے. سب سے پہلے مضاف کے رولز. آپ جب بھی قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے کہ ایک ہمارے پاس اسم ہے، ٹھیک ہے، وہ نہ اس کے پاس الف لام ہے اور آخر میں اس کے پاس جو تنوین ہے وہ ہلکی ہے. ٹھیک ہے. تنوین اس کے پاس ہلکی ہے، جیسے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں. اچھا بائی دی وے آپ نے پوچھا تھا یوم القیامتی، یہی پوچھا تھا نا آپ نے؟ جی ہاں، تو صحیح بات، یوم القیامتی کا ترجمہ بھی وہی ہوگا، کوئی فرق نہیں ہوگا. وجہ یہ ہے کیونکہ میں نے آپ کو صرف بتایا تھا تنوین ہلکی کرنی. میں نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ آپ کو تنوین ہلکی کرنے کے ساتھ ساتھ اس کا جو یعنی اعراب ہے اس اعراب کو ہمیں کچھ تبدیل نہیں کرنا ہے. اعراب تبدیل ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے.
اعراب تبدیل ہو سکتا ہے کیونکہ مضاف میں اعراب کی کوئی کنڈیشن نہیں ہے رول چینجز ہونے میں. تو یوم القیامت کا بھی ترجمہ وہی ہوگا, یوم القیامت کا بھی ترجمہ وہی ہوگا. اس کو درست کیجئے گا کیونکہ مضاف میں صرف ہمیں 2 رولز فالو کرنے ہیں. ایک یہ کہ الف اور لام نہ ہو, دوسرا تنوین ہلکی ہو. مطلب تنوین 2 زبر بھی ہو سکتا ہے, 2 زیر بھی ہو سکتا ہے, 2 پیش بھی ہو سکتا ہے. کلیئر؟ یہ عکس بھی آ سکتا ہے کیا, انسٹیڈ آف القیامت یوم القیامہ کے بجائے؟ نہیں, وہ الٹا نہیں آئے گا لگتا ہے. پھر سے بتائیے. نہیں, if we go against, مطلب انسٹیڈ آف saying یوم القیامہ, ہم نے اگر قیامت کا دن اس کو اگر عربی میں کہنا ہے تو عربی میں قیامت کا دن جو ہے وہ یوم القیامتی ہوگا. کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا اردو میں جیسے ہم پڑھتے ہیں نا, اردو میں ہم کیا کرتے ہیں, ہم سب سے پہلے مضاف الیہ کو لاتے ہیں پھر مضاف کو لاتے ہیں. عربی میں الٹا ہے, اور عربی میں ہم مضاف کو پہلے لاتے ہیں اس کے بعد مضاف الیہ کو لاتے ہیں. یہ فرق ہے. ٹھیک ہے سر؟ اسی طرح ہے ائمتن, انہیں کفر کے امام, ائمہ کہتے ہیں امام کو, ائمتن. الکفر, دیکھیں نا الکفر, میں نے آپ کو بتایا عموماً جب آپ اسم دیکھتے ہیں, اسم عموماً جو ہے اگر اس پہ کوئی آپ کو نشانی نہ ہو, آپ سمجھئے گا کہ عموماً جو اسم ہوتا ہے وہ ہمیشہ رفع حالت میں ہوتا ہے. اس کو نصب یا جر میں لانے کے لیے کوئی نہ کوئی کنڈیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جیسے ائمتن, ہم نے تن کیسے لکھا, ہم نے الکفر کیوں پڑھا, ہم نے الکفری الکفرہ کیوں نہیں پڑھا. اس کا رول یہ ہے کہ اکثر جب بھی ہمارے پاس اسم ہوتا ہے, جیسے یومون ہم نے یہاں لکھا ہے, اگر آپ کے پاس یا واو اور میم لکھا ہوگا, اوپر 2 پیش نہیں ہے, پھر بھی آپ عام حالت میں اس کو یومون ہی پڑھتے. جیسے عذاب لکھا ہوگا, عذاب کو آپ عموماً عذابن ہی پڑھتے ہیں, کیونکہ عام حالت میں اگر ہم اسم کو دیکھتے ہیں وہ رفع حالت میں ہوتا ہے. اس کو نصب یا جر میں لانے کے لیے کوئی نہ کوئی کنڈیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آگے انشاءاللہ آپ اس کی مثالیں دیکھیں گے. تو ائمتن یہاں پر ہمارے پاس ہے امام. الکفر, الکفر جو ہے یہ بھی ہمارے پاس جناب محترم رفع حالت میں ہے. اب ائمتن میں کیا چینج کریں گے, کیونکہ اس کو مضاف بنانا ہے, اس کو بنائیں گے ائمتو. ٹھیک ہے, اور مضاف الیہ کو الکفر تھا مضاف الیہ, تو اس کو بنائیں گے الکفری, کیونکہ اس کو ہمیں کیا کرنا ہے, اس کو ہمیں جری حالت میں لانا. اب پڑھنے کے لیے یہ جو حمزہ کے اوپر زبر دکھ رہے ہیں نا, اس کو ہٹائیں گے اور ہم پڑھیں گے ائمۃ الکفر. اچھا, یہ تو تھا, آپ نے دیکھا کہ مضاف الیہ میں الف لام ہے. اب یہ ضروری نہیں کہ مضاف الیہ میں الف لام ہوگا. مثال کے طور پر یہاں پر لکھا ہے رب فلقن. اب رب فلقن کو اگر ہم مضاف بنائیں گے, مضاف مضاف الیہ یعنی مرکب اضافی, آپ دیکھیں ربن کو بن گیا ربو اور فلقن بن گیا فلقن. اب ترجمے میں کیا ترجمہ ہوگا, ترجمہ ہے کسی صبح کا رب. جب بھی ہم الف اور لام لگاتے ہیں, جیسے یہاں پر آپ نے دیکھا, تو یہ خاص بن جاتا ہے, اور اگر ہم الف اور لام نہیں لگاتے تو وہ عام بن جاتا ہے. مگر الف اور لام صرف ہم لگا سکتے ہیں مرکب اضافی میں, صرف مضاف الیہ میں. مضاف پہ آپ کبھی بھی الف اور لام نہیں لگا سکتے. ٹھیک ہے سر؟ اسی طرح ہمارے پاس ہے رب الناس, اور قرآن مجید میں آپ دیکھتے ہیں قل اعوذ برب الناس, ہے نا. تو یہاں پر ہمارے پاس ہے ربن, تو ہم بن جائے گا ربو اور الناسی. ٹھیک ہے, یہاں پر مرکب اضافی بن گیا. اسی طرح ہمارے پاس ہے لحم شاتن, کسی بکری کا گوشت, لحم شاتن. رب عالم, رب عالمین. دیکھ رہے ہیں سر, کیونکہ یہاں پر مرکب اضافی میں جو مضاف الیہ ہے, تو اس میں ہمیں صرف اس کو لانا ہے جری حالت میں. یہاں 2 پیش تھا تو جری حالت 2 پیش کی 2 زبر بن جاتی. اب دیکھیں یہاں پر کیا ہے, رب العالمانی, رب بن جائے گا ربو العالمانی. اب دیکھیں یہ ہمارے پاس ہے عالمانی. عالمانی کس جس میں عربی حالت میں ہے, العالمانی نہیں, کس
किस हालत में है? ये रफा है, नस्ब है या जर है? आलमानी नसब में आ रहा। कैसे? रफा क्या है इसका? आलमून। नहीं, अगर आप आलमानी है ना, दो जहां, मुसन्ना में नस्ब क्या आता है ना? मुसन्ना है ना ये। मुसन्ना में याद रखना चाहिए, मुसन्ना में आनी जो साउंड है ना, आनी, वो है रफा की साउंड। तो ये भी रफा में है, ये भी रफा में है। मगर जब हम इनको बनाएंगे मुरक्कब इजाफी, आप देखिए इसको पढ़ेंगे रब्बू, रब्बुन के बजाय रब्बू, अल आला मानी बन जाता है अल आला माइनी, क्योंकि आनी जो साउंड है वो रफा की है और आईनी जो साउंड है वो जर की। ठीक है, जर की भी है और नस्ब की भी है। अब यहां पर इसको हमने कैसे जाना कि ये जर की है, नस्ब की नहीं है? या और नून आने की वजह से। नहीं, मतलब आपने तो ये जान लिया कि ये जर की हालत में है, मगर ये नस्ब भी तो हो सकता है, क्योंकि नस्ब और जल की एक ही साउंड है। आप बता सकते हैं कि कैसे आप कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि यहां पर जब हमने तब्दील किया अल आलमानी को, वो बन गया अल आलमाइनी? आपको कैसे लगा कि ये जरी हालत में? कॉन्फिडेंटली आप नस्ब भी तो कह सकते हैं। इसकी वजह यह है कि मुजाफ इलैह हमेशा जरी हालत में। ठीक है जवाब साहब, क्योंकि हमने दो कायदे पढ़े ना, मुजाफ इलैह के बारे में एक ही हमने कायदा पढ़ा कि मुजाफ इलैह हमेशा जरी हालत में होता है। तो यहां पर अल आलमानी जो था ये रफी हालत में है, और चूंकि हमने इसको मुजाफ इलैह में तब्दील किया तो अल आलमानी अल आलमाइनी में तब्दील हुआ। आइनी रफा की साउंड है, आइनी नस्ब और जर की साउंड है। मैंने आपसे सवाल पूछा था कि ये नस्ब और जर दोनों हो सकता है, आप कैसे कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि ये यहाँ पर नस्ब नहीं जर की हालत में? तो जवाब उसका ये है कि जब भी हम बात करते हैं मुजाफ इलैह की, तो मुजाफ इलैह हमेशा किस हालत में होता है? जरी हालत में। तो इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि यहाँ पर नस्ब नहीं, यहाँ पर जर हालत में। हालांकि दोनों सूरतों में नस्ब और जर में ये ऐसे ही लिखा जाए। ठीक है सर। इसी तरह रब्बुन अल मशरिकानी, रब्बुन भी रफा में है, अल मशरिकानी भी रफा में। आप इसको क्या पढ़ेंगे? रब्बु ये बन गया हमारे पास मुजाफ, और मशरिकानी बन जाएगा मशरिकाइन। काइनी रफा भी, यानी नस्ब भी है और जर भी है। मशरिकाइनी नस्ब भी है, जर भी है, मगर यहां पर हम कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि ये जर हालत में है, क्योंकि ये मुजाफ इलैह है। मुजाफ इलैह हमेशा जरी हालत में होता है। ठीक है सर। इसी तरह उम्मुन अल मुस्लिम अल मुमिनून, उम्मुन मा अल मुमिनून, मुमिनों की हम कैसे करेंगे? मुमिनून जो है ये रफा की साउंड है, उम्मु, उम्मुन को बजाय बढ़ाएंगे उम्मुल मुमिनीन। देखिए मुमिनून जो है वो रफा की साउंड है, और मुमिनीन जो है ये नस्ब और जर दोनों की साउंड है। ठीक है सर। अब मुमिनीना में बताइए, उम्मुल मुमिनीना में ये आपको क्या लग रहा है, ये नस्ब है या जर है? यहाँ पे नसब ही है ना? नहीं, जर है। नस्ब क्यों? क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया ना कि हमेशा जब भी आप मुजाफ इलैह कहेंगे वो जर में होगा हमेशा। नहीं, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ साहब, मुमिनीना और देखिए अल मुमिनूना जो है, अल मुमिनूना ये रफा की साउंड है। ठीक है, रफा को जब हम तब्दील करते हैं नस्ब और जर में, मुमिनूना की साउंड तब्दील होती है मुमिनीना। ठीक है, अब ये मुमिनीना जो है ये नस्ब भी हो सकता है, जर भी हो सकता है। मेरा सवाल ये था कि ये आपको क्या लग रहा है, ये यहाँ पर नस्ब इस्तेमाल हुआ है या जर इस्तेमाल हुआ है? यहाँ तो जर की सब। क्यों जर की सूरत में? क्योंकि ये मुजाफ इलैह इस्तेमाल हुआ, और मुजाफ इलैह के बारे में हमने कानून पढ़ा कि मुजाफ इलैह हमेशा जर की सूरत में होता है। क्लियर हो गया सर? जज़ाकल्लाह। अच्छा, अमीरुन अल मुमिनून, अमीरुल मुमिनून पढ़ते हैं ना, मुमिनों का अमीर, मगर हम पढ़ते हैं इसको बनाएंगे
مومنوں کا امیر. دیکھیں امیرن ہوگا امیر, المؤمنون مومن. اگر ہم اس کو مرکبی اضافی بنائیں گے, لکھیں گے مومنوں کا امیر, ہم کیا پڑھیں گے امیر المؤمنین, مؤمنون تبدیل ہوگا مؤمنین. ٹھیک ہے. اور یہاں پر جو مؤمنین ہے یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے, نصب میں ہے یا جر میں؟ یہ بھی جر میں, یہ بھی جر میں ہے ماشاءاللہ, کیونکہ مضاف الیہ ہمیشہ جر میں. جنات الفردوس, دیکھیں جنات الفردوس دونوں جو ہے یہ رفعی حالت میں. اب ہمیں اس کو مرکبی اضافی بنانا ہے تو جنات بن جائے گا جناتو, صحیح ہے سر. الفردوس بن جائے گا الفردوسی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہاں آخر میں نون نہیں ہے, یعنی ایسا نہیں کہ نون کو ہمیں تبدیل کرنا ہے, کیونکہ فردوس جو ہے واحد ہے فردوس کے بعد. اسی طرح ہے نور السماوات والارض, یہ تبدیل ہوگا نور السماوات والارض. یعنی اگر ہمارے پاس اس کے بعد دو اسما بھی شامل ہو گئے, جیسا کہ آپ نے دیکھا, تو دونوں اسما جو ہے وہ دونوں اسما جری حالت میں آئیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ بہت ساری مثالیں ہیں, انشاءاللہ اگلے لیکچر میں بھی ان مثالوں کو ہم دیں گے, کیونکہ یہ تھوڑا سا لمبا لیکچر, اس کو میں اگلے لیکچر میں بھی پورا کروں گا. میں اس وقت ڈائریکٹلی سورۃ الغاشیہ کی کچھ آیات پڑھوں گا, اس کے بعد ان کا آپ کے سامنے تجویدی انالیسس کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. صدق الله العظيم. لسعيها راضية, عین کا مخرج وسط حلق ہے, راضیہ میں را کو پر پڑھیں گے کیونکہ اس پہ زبر ہے, الف بھی پر ہوگا, ضاد کو بھی پر پڑھیں گے حروف مستعلیہ, آخر میں رکیں گے تو یہ گول تا گول ہا میں تبدیل ہوگا. فی جنت عالیہ, جنت عالیۃ جو ہے یہ اصل میں مرکبی توصیفی ہے. پچھلے لیکچر میں ہم نے مرکبی توصیفی پڑھا, تو یہ دیکھیے جنات عالیۃ دونوں اسما ہے, دونوں چاروں اعتبار سے فالو کرتے ہیں, تو یہ مرکبی توصیفی. لا تسمع فیہا لاغیہ, غین کو پر پڑھیں گے, یہاں پھر سے وہی کنڈیشن. فیہا عین اخفاء جاریہ, را باریک. فیہا سرر, دو پیش کے بعد میم ادغام بغنہ, مرفوعہ, را کو پر پڑھیں گے. واکواب, ادغام بغنہ موضوعہ. ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة, باب قلقلہ. افلا ينظرون, نون پہ غنہ. الى الابل كيف خلقت, قاف کو پر پڑھیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.